बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लज़ीना यअकुलून अर्रिबा ला यक़ूमूना इल्ला कमा यक़ूमुल्लज़ी यतख़ब्बतुहुश्शैतान मिनल मस्सि ज़ालिका बिअन्नहुम क़ालू इन्नमल बैउ मिस्लुर रिबा। फरमाया अल्लज़ीना, वो लोग यअकुलून अर्रिबा, जो सूद खाते हैं, ला यक़ूमूना इल्ला कमा यक़ूमुल्लज़ी यतख़ब्बतुहुश्शैतान, क़यामत के दिन न खड़े होंगे मगर जैसे खड़ा होता है वो जिसे आसेब ने छूकर मखबूत बना दिया। ज़ालिका बिअन्नहुम क़ालू इन्नमल बैउ मिस्लुर रिबा, ये इसलिए कि इन्होंने कहा बै भी तो सूद की मानिंद है। वहल्लल्लाहुल बैअ व हर्रमर रिबा, और अल्लाह ने हलाल किया बै को और हराम किया सूद को। हज़रात गिरामी कदर, आज के इस मुआशरे में, हमारे इस मौजूदा पुरफितन दौर में, जो लानत बड़ी तेज़ी के साथ बढ़ रही है और सिरायत कर रही है, वो सूद है। और अब जो ये इस हद तक चला गया है कि लोग इसको गुनाह ही नहीं समझते, लोग इसको कोई ऐब भी नहीं समझते। अब सूद क्या है? आपसे कोई आदमी पैसे मांगता है बतौर कर्ज या उधार, आप कहते हो जनाब उधार तो नहीं है या कर्ज तो नहीं है, हाँ इस सूरत में मैं आपको देता हूँ कि आप आज ले जाएं मुझसे 5,000 रुपया, 1 महीने के बाद जब वापस देंगे इस पर इतने इजाफी लूंगा, या जितने महीने आप रखेंगे हर महीने इतने पैसे मैं इजाफी वसूल करूंगा और असल पैसे मेरे खड़े होंगे। अब वो जो इजाफी चीजें हैं वो सूद है, ये बात याद रखें, वो सूद है। और असल दो, और सूद जो है वो अल्लाह ने इसको आपके लिए हराम करार दिया। और अक्सर लोग ये बात करते हैं, ये बात याद रखो, अक्सर लोग जब बात हो कि देखो आपने फलां जगह पे दिए हुए हैं, बाज ने बैंक में, बाज ने कुछ लोगों को, अब वो महीने का फिक्स उनसे ले रहे होते हैं चूंकि हमने पैसे दिए हैं। अब जब उनसे ये कहा जाए कि हजरत ये सूद है और ये हराम कतई है, ये गुनाह कबीरा है, तो बजाय ये कि वो ये बात करें कि जनाब ठीक है, वो ये तावील पेश करते हैं कि देखो अगर हम किसी भी जगह पे ये पैसे लगाते या कारोबार करते तो हम महीने कितने कमा लेते, तो हम तो वो दिए हैं ये उन पैसों से, देखो कारोबार कर रहा है, तो हम अगर महीने का फिक्स ले रहे इसमें हर्ज क्या है। पहली बात तो ये है, आपने जो ये जुमला कहा कि इसका मैं कारोबार करता तो इतने कमा लेता, तो आपको कारोबार करने से किसने मना किया भाई? आप कारोबार करें, उस पैसे से कारोबार करें, हजारों लाखों कारोबार हैं, तिजारत करें, चीजें खरीदें बेचें, उससे जो नफा है ठीक है। अब उससे आप फिक्स ले रहे हैं, पैसे के बदले पैसा ले रहे हैं, और क्योंकि कारोबार में नफा और नुकसान दोनों होते हैं, लाजमी बात नहीं हर महीने एक जैसे पैसे आए, लाजमी बात नहीं हर महीने ही बचें, कभी कभी नहीं भी बचते, मगर यहां तो हर महीने तो पूरे ले रहा है, तो कैसे ये हुआ? अब इसके बारे में कुरान पाक ने फरमाया कि फरमाया वो जो सूद खाते हैं कयामत के दिन अल्लाह के हुजूर नहीं खड़े होंगे। क्यों? उनके पेट इतने बड़े होंगे कि उनका वजन नहीं उठा सकेंगे। जो सूद खाते हैं इस कदर उनके पेट बड़े होंगे, वो पेट उठाकर चल नहीं सकेंगे, घड़े की मानिंद होंगे सूद खाने वाले। और फरमाया कि यकूमुल्लज़ी यतखब्बतुश्शैतान, और ऐसे अल्लाह के वो खड़े होंगे जब उनको कहा खड़े हो, जैसे आसेब ने छुआ हो, मखबूतुल हवास, जैसे बिल्कुल मजनू,
جس کے ہوش و حواس قائم نہ ہو وہ ایسے اللہ کے حضور کھڑا ہوگا، وہاں اس کو کچھ سوجھ بوجھ نہیں ہوگی۔ اور ذالک بانہم قالوا انما البیع مثل الربا، اور یہ کیوں ان کو یہ عذاب مل رہا ہوگا، یہ عذاب کس لیے ہوگا، یہ عذاب کس لیے ہوگا؟ ذالک بانہم قالوا انما البیع مثل الربا، جو آج کل یہ لوگ باتیں کر رہے ہیں، یہ اس لیے انہوں نے کہا بے بھی تو سود ہی کی مانند ہے نا۔ نے کہا دیکھو یہ چیزیں بیچنا، خریدنا اور خرید کے پھر مہنگے داموں بیچ دینا، یہ بھی تو پھر سود ہوا۔ اگر ہم پیسوں پر زیادہ لیں وہ سود ہے، یہ بھی سود ہوا، لہٰذا اگر یہ سود نہیں تو وہ بھی سود نہیں۔ اب قیاس دیکھو کس طرح کرتے ہیں لوگ، کہ پیسوں سے گندم خریدی، چیزیں خریدی، اب سستی خریدی تھی اب تو مہنگی بیچ رہا ہے، اب جو اضافہ کما رہا ہے کیا وہ سود نہیں؟ نہیں، وہ سود، وہ تجارت ہے۔ کیوں وَأَحَلَّ اللَّهُ الْبَيْعَ وَحَرَّمَ الرِّبَا، اللہ فرماتا ہے اللہ نے بیع کو حلال کیا، سود کو حرام کیا ہے۔ تجارت کو اللہ نے جائز قرار دیا، اس کو حلال کیا، اور سود حرام ہے، کیونکہ سود کیا ہے؟ یہ بغیر محنت اور مشقت کے تو پیسے حاصل کر رہا ہے، بالکل اس میں تیری کوئی محنت اور مشقت شامل نہیں ہے، بیٹھے بٹھائی، اور پھر تو نفع نقصان کا بھی مالک نہیں ہے اس میں۔ اور یہی فرمایا اللہ رب العالمین فرماتے ہیں کہ فرمایا وَمَوْعِظَةٌ مِّن رَبِّهِ فَانْتَهَىٰ فَلَهُ مَا سَلَفَ وَأَمْرُهُ إِلَى اللَّهِ، جسے اس کے رب کے پاس سے نصیحت آئی وہ باز رہا تو اسے حلال ہے، جو پہلے لے چکے، یہ زمانے جہالت میں صحابہ سے خطاب ہے، فرمایا جو تم پہلے لے چکے وہ ٹھیک ہے، مگر اب چونکہ اللہ کا حکم آ چکا، اللہ کا قرآن اتر چکا، اللہ کا پیغام آ چکا، میرا محبوب فرما چکا، تو اب کیا ہے؟ فرمایا اب تمہارے لیے جائز نہیں ہے۔ اس لیے میرے نبی علیہ السلام نے آخری خطبے میں جو بات کی تھی کہ آج کے دن میں نے جہالت کی ساری رسموں کو روند ڈالا ہے اور سود کو بھی حرام کر دیا گیا ہے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے اپنے چچا کا ہاتھ پکڑا اور فرمایا اس نے جو لوگوں سے لینا تھا صرف اصل لے گا، باقی نہیں وصول کرے گا۔ عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فدا کا بھی واؤ بھی امی، یا رسول میرے ماں باپ آپ پہ قربان ہوں، میں آج سے اصل بھی نہیں لوں گا۔